दोस्तों इस बात में कोई शक नहीं है कि दुनिया के इतिहास में सबसे ज्यादा पैगंबरों को यहूदी कौम की तरफ ही भेजा गया था। इवन अगर आप लोग उन गिने चुने नबियों और रसूलों का बैकग्राउंड चेक करोगे कि जो दुनिया में सबसे ज्यादा मशहूर हैं या जिनका नाम कुरान के अंदर भी आया है, तो इनमें से भी ज्यादातर पैगंबरों का ताल्लुक कहीं न कहीं इसी कौम के साथ जुड़ा हुआ मिलेगा। मगर एक अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है सारा खैरियत से। आज इंशाल्लाह जिस वीडियो रिएक्शन देने आ रहे हैं, RH नेटवर्क चैनल का नाम है। इनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग मुझे सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। बड़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है आज की और बहुत बेहतरीन वीडियो है आज की। ज़्यादातर मेरे दोस्तों मेरे भाइयों जो पैगंबरों का सिलसिला आया है वो क्या नाम है, यहूदी कौम में सबसे ज़्यादा पैगंबर आए हैं, यानी कि बनी इसराइल, इन्हें कह सकते हैं। लेकिन इन लोगों ने एक ऐसा दर्दनाक काम किया है कि 2 पैगंबरों को कत्ल किया और उनके तमाम साथियों को कत्ल कर दिया। उनमें से एक का नाम है याहिया अलैहिस्सलाम और एक ज़करिया अलैहिस्सलाम। तो ये इन्हीं दोनों पैगंबरों की कहानी है ये। तो आइए हम जानने की कोशिश करते हैं कि उन्होंने किस तरह से कत्ल कर दिया, यानी कि शहीद कर दिया और ख़ुद अज़ाब में मुब्तला हो गए। तो ये पूरी वीडियो इन्हीं के ऊपर बनी हुई है, तो आप लोग वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो बड़ी बेहतरीन है, अच्छी वीडियो है। इसको अच्छी लगे तो शेयर करिएगा और लाइक करिएगा। तो बिना देरी वीडियो स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद बात करते हैं। दोस्तों इस बात में कोई शक नहीं है कि दुनिया के इतिहास में सबसे ज्यादा पैगंबरों को यहूदी कौम की तरफ ही भेजा गया था। इवन अगर आप लोग उन गिने चुने नबियों और रसूलों का बैकग्राउंड चेक करोगे कि जो दुनिया में सबसे ज्यादा मशहूर हैं या जिनका नाम कुरान के अंदर भी आया है, तो इनमें से भी ज्यादातर पैगंबरों का ताल्लुक कहीं न कहीं इसी कौम के साथ जुड़ा हुआ मिलेगा। मगर एक दूसरा सच ये भी है कि इन लोगों ने वक्त वक्त पर बेशुमार पैगंबरों को बड़ी ही दर्दनाक तरीके से कत्ल भी किया। एक रिवायत से तो ये तक पता चलता है कि एक बार सिर्फ एक दिन के अंदर इन लोगों ने 45 पैगंबरों और 170 के करीब ऐसे नेक लोगों को कत्ल कर दिया था कि जो इनको नेकी की दावत दे रहे थे। और आज की इस वीडियो में भी हम आप लोगों के सामने 2 ऐसे ही पैगंबरों की बात करेंगे कि जो इस सारे जुल्म सितम का शिकार बने और जिनको बड़ी ही दर्दनाक तरीके से शहीद कर दिया गया। इतनी दर्दनाक और खौफनाक तरीके से शहीद किया गया कि जिस तरह का एग्जाम्पल हम लोगों को पैगंबरों के इतिहास में तो छोड़ ही दीजिए, बल्कि आम लोगों के इतिहास में भी बमुश्किल ही मिलता है। और हैरानी की बात तो ये है कि ये दोनों पैगंबर कोई आम पैगंबर नहीं थे, बल्कि कितने ज्यादा मशहूर और ऊंचे लेवल के थे। इस चीज का अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि तौरात, इंजील और बाकी पुरानी किताबों के साथ साथ कुरान के अंदर भी इन दोनों ही पैगंबरों का जिक्र बाकायदा इनके नाम के साथ मौजूद है। दरअसल हम बात कर रहे हैं हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम और हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की। RH नेटवर्क की नॉलेजेबल फ्रेंड्स, हमारी इस सच्ची कहानी का आगाज होता है आज से लगभग 2000 से 2100 साल पहले से, कि जब इस दुनिया में एक अल्लाह के पैगंबर हुआ करते थे, यानी हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम। इनकी उम्र काफी ज्यादा हो चुकी थी, मगर फिर भी इनकी औलाद नहीं थी, जिसकी वजह से ये खुद और इनकी जो वाइफ थी वो काफी गमगीन रहा करते थे और हमेशा ये तमन्ना किया करते थे कि काश खुदा इनको एक औलाद दे दे। खासतौर से हजरत ज़करिया अलैहिस्सलाम इस बात को लेकर भी परेशान रहा करते थे कि मेरे इस दुनिया से चले जाने के बाद ना तो मेरी कोई औलाद होगी और ना ही मेरे भाई या बाकी अजीज लोग इस काबिल हैं कि वो कौम बनी इसराइल की हिदायत और इनकी रहनुमाई का सिलसिला आगे बढ़ा सकें। तो अगर खुदा मुझको एक औलाद से नवाज देगा तो बनी इसराइल की इस्लाह और हिदायत का ये सिलसिला इसी तरह से आगे बढ़ जाएगा। लंबे इंतजार के बाद और बहुत ज्यादा दुआओं के बाद खुदा ने इनकी सुन ली और इनको वही के जरिए से ये खबर दी गई कि हम तुमको एक बेटा अता करेंगे जिसका नाम तुम याहिया रखना। इस नाम का पहले कोई भी नहीं हुआ और ये खुदा के नजदीक बहुत मकबूल होगा, जो इस कौम की खराब हालत की इस्लाह करेगा। वादे के मुताबिक एक बच्चे की पैदाइश हुई जिनका नाम फिर हजरत याहिया रखा गया और जिनको कुछ साल के बाद ही मतलब बचपन में ही नबुव्वत से भी नवाज दिया गया। यहाँ पर दोस्तों एक इंटरेस्टिंग बात आप लोगों को ये भी बताता चलूं कि हजरत याहिया की जो माँ थी, यानी कि हजरत ज़करिया की बीवी जिनका नाम हजरत हन्ना था, उनकी एक बहन हुआ करती थी जिनका नाम हजरत मरियम था। ये वही मरियम है कि जिनके पेट से बिना बाप के फिर एक बच्चे की पैदाइश हुई, जो फिर आगे चलकर हमारी इस दुनिया के सेकंड लास्ट नबी बने और जिनको दुनिया ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के नाम से जाना। तो इस हिसाब से हजरत याहिया अलैहिस्सलाम और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम रिश्ते में आपस में खालाजाद भाई थे। हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने शुरुआती दौर से ही अपनी कौम की खूब इस्लाह की और मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत को जिंदा किया। और फिर बाद में जब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम ने नबुव्वत का दावा किया तो हजरत याहिया अलैहिस्सलाम उनकी दावत को कबूल करने वाले सबसे पहले इंसान थे। याद रहे कि उम्र के मामले में हजरत याहिया अलैहिस्सलाम हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से 6 महीने बड़े थे। दोस्तों रिवायतों से पता चलता है कि हजरत याहिया अलैहिस्सलाम बहुत ज्यादा गिरियाउजारी किया करते थे, यानी रोया करते थे, जिसकी वजह से उनके चेहरे पर भी काफी निशान बन गए थे। वो बहुत ही पाकबाज, इबादत गुजार, नर्म दिल और एक सादा जिंदगी जीने वाले इंसान थे। वो बिल्कुल जरूरत के मुताबिक ही खाते और कपड़ा भी उतना ही पहनते कि जितने से सिर्फ सत्र छिप जाता था। आपको जंगलों और बयाबानों से काफी मोहब्बत थी और आपकी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा भी वहीं पर गुजरा। न कोई जमीन थी, न घर बार था, न प्रॉपर्टी थी, जहाँ पर भी सूरज डूब जाता था वहीं पर बसेरा डाल लेते थे। दोस्तों हजरत इब्न अब्बास से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्न आदम में कोई भी ऐसा नहीं है कि जिससे गुनाह सरजद न हुआ हो सिवाय हजरत याहिया अलैहिस्सलाम के। खुदा की तरफ से हजरत याहिया अलैहिस्सलाम को 5 काम करने का हुक्म दिया गया था और वही 5 काम फिर हजरत याहिया अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को भी करने का हुक्म दिया। उन्होंने अपनी पूरी कौम को एक जगह पर इकट्ठा किया और फिर कहा कि खुदा ने मुझको ये करने का हुक्म दिया है, तुम भी करो। सिर्फ खुदा की इबादत करो, उसके साथ किसी को शरीक न करो, नमाज अदा करो। इसके अलावा रोजे के बारे में भी उन्होंने हुक्म दिया, सदक़े का हुक्म दिया और साथ ही साथ ये भी कहा कि खुदा का खूब जिक्र किया करो। अब जहाँ तक मामला हजरत याहिया अलैहिस्सलाम की शहादत का है तो इसके ऊपर तो अलग अलग दौर के बहुत सारे स्कॉलर्स ने बहुत सारी चीजें लिखी हैं, लेकिन जो चीज ज्यादातर स्कॉलर्स ने लिखी है और जिसका सबूत और जिसका वजूद हम लोगों को ईसाइयों के भी बहुत सारे
سورسز میں ملتا ہے وہ کچھ اس طرح سے ہے کہ بتایا جاتا ہے کہ اس دور میں اس علاقے پر ایک ہیروڈ نام کے بادشاہ کی حکومت ہوا کرتی تھی۔ ہیروڈ کی یہ چھوٹی سی حکومت اگر آج کے دور کے حساب سے دیکھیں تو تھوڑے سے جارڈن اور تھوڑے سے ندرن فلسطین کے علاقے پر ہوا کرتی تھی۔ یہ بادشاہ کافی عیاش ہوا کرتا تھا اور اس کی انہی عیاشیوں کی وجہ سے اب قوم بھی کافی عیاش ہو رہی تھی اور کھلا محسوس کر کے غلط کاموں کی طرف جا رہی تھی۔ ہیروڈ نے اپنے بھائی کی بیوی ہیروڈیاس کی جو عیسائیوں کے اتہاس میں کافی مشہور ہے اس کو انلیگلی اپنے گھر پر رکھا ہوا تھا۔ اب کیونکہ حضرت یحییٰ علیہ السلام قوم کے نبی تھے اور اپنی پوری قوم کی اصلاح کیا کرتے تھے، انہوں نے بادشاہ کے اس کام کی کھلی مخالفت کی اور کہا کہ یہ عورت تمہارے لیے بالکل بھی حلال نہیں ہے۔ نتیجہ یہ ہوا کہ جلد ہی بادشاہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو گرفتار کروا کے قید میں ڈلوا دیا۔ بادشاہ نے حضرت یحییٰ علیہ السلام کو قید تو کروا دیا تھا لیکن وہ ان سے ڈرتا بھی تھا کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ خدا کے ایک سچے نبی اور بہت زیادہ نیک انسان ہیں، اور اس کو یہ بھی پتا تھا کہ اس کی حکومت میں رہنے والے لوگ حضرت یحییٰ علیہ السلام کو بہت مانتے ہیں۔ مگر دوسری طرف وہ جو اس کی ناجائز بیوی تھی یعنی کہ ہیروڈیاس کے جو قانونی طور پر لیگل نہیں تھی، وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی آئیڈیولوجی کو اور ان کی تعلیمات کو خود کے لیے اور اپنی جیسی دوسری عورتوں کے لیے خطرہ مانتی تھی، اسی لیے وہ اب حضرت یحییٰ علیہ السلام کی جان کی دشمن بن گئی تھی۔ پھر ہوا یہ کہ ایک دن بادشاہ کی سالگرہ کے موقع پر اس کے محل کے اندر ایک رقص و موسیقی کا بڑا ہی زبردست جشن ہوا۔ اس جشن کے اندر پھر ہیروڈیاس کی ایک جو بہت خوبصورت اور جوان بیٹی تھی، اس نے بادشاہ کے سامنے ایک بڑا ہی زبردست رقص دکھایا۔ اس کی اس پرفارمنس سے بادشاہ اتنا زیادہ دیوانہ ہو گیا کہ اس نے کہا مانگ کیا مانگتی ہے۔ اس پر ہیروڈیاس کی بیٹی نے اپنی ماں سے مشورہ کیا اور ظاہر ہے ماں تو اسی موقع کی تلاش میں تھی، اس نے اپنی بیٹی سے کہا کہ تو بادشاہ سے یحییٰ کا سر مانگ لے۔ اس کے بعد اس کی بیٹی نے سر جھکاتے ہوئے کہا کہ بادشاہ سلامت، مجھ کو یحییٰ علیہ السلام کا تھال میں رکھا ہوا سر چاہیے ہے۔ یہ سن کر پہلے تو بادشاہ تھوڑا سا سٹپٹایا، لیکن ظاہر ہے وہ تو پہلے ہی زبان دے چکا تھا اور ویسے بھی وہ اپنی محبوبہ کی بیٹی کی بات کو کیسے ٹال سکتا تھا، اسی لیے فوراً حکم دیا گیا اور وہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کے جو جیل میں بند تھے ان کو بڑی ہی دردناک طریقے سے سر کاٹ کر شہید کر دیا گیا اور پھر بعد میں ان کے کٹے ہوئے سر کو تھال میں سجا کر محل میں لایا گیا۔ دوستوں روایتوں سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شہادت پر آسمان سے خون کی بارش ہوئی اور سورج کا رنگ سرخ ہو گیا تھا۔ بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے بلکہ ان کے جو والد تھے یعنی کہ حضرت زکریا علیہ السلام، جن کی بات ہم شروع میں کر رہے تھے اور جن کو بالکل بڑھاپے میں ہی حضرت یحییٰ علیہ السلام کی شکل میں اولاد دی گئی تھی، ان کو بھی بڑی ہی دردناک طریقے سے اس قوم نے شہید کر دیا تھا۔ کچھ روایتوں کے مطابق ہوا یہ تھا کہ جب حضرت یحییٰ علیہ السلام کو شہید کیا گیا تو دشمنوں نے پھر ارادہ کیا کہ ان کے والد یعنی کہ حضرت زکریا کو بھی ختم کر دیتے ہیں، لیکن حضرت زکریا علیہ السلام کو جب دشمنوں کے آنے کی خبر ہوئی تو وہ فوراً ہی وہاں سے نکل پڑے۔ بھاگتے ہوئے جب وہ ایک جگہ پر پہنچے اور ان کو احساس ہوا کہ دشمن بھی بہت جلد ہی ان تک پہنچ جائیں گے تو انہوں نے پاس ہی میں ایک پیڑ کو دیکھا اور اس پیڑ کو یہ حکم دیا کہ وہ ان کو یعنی کہ حضرت زکریا علیہ السلام کو اپنے اندر چھپا لے۔ وہ پیڑ پھٹا اور پھر حضرت زکریا علیہ السلام اسی کے اندر چلے گئے، لیکن جب وہ اندر گئے تو باقی حصہ تو ان کا سب کچھ اندر تھا لیکن کپڑے کا تھوڑا سا حصہ باہر رہ گیا۔ شیطان نے کسی شکل میں دشمنوں کے سامنے آ کر کہا کہ زکریا اس پیڑ کے اندر چھپا ہوا ہے۔ کپڑے کے اس حصے کو جب دشمنوں نے دیکھا تو فوراً ایک آرے کی مدد سے وہ اس پیڑ کو کاٹنے لگے۔ چند لمحوں میں ہی ان لوگوں نے آرے کی مدد سے اس پورے پیڑ کو چیر ڈالا اور اس طرح سے حضرت زکریا علیہ السلام کی بھی شہادت ہو گئی۔ حالانکہ دوستو یہاں پر یہ بات بھی ایڈ کرنا ضروری ہے کہ بہت سارے مسلم اسکالرز حضرت زکریا علیہ السلام کی شہادت کے اس واقعے کو صحیح نہیں مانتے ہیں، یعنی یہ جو پوری روایت ہے کہ انہوں نے پیڑ سے مدد مانگی پھر وہ اس کے اندر گئے اور بعد میں اس پیڑ کو ہی چیر دیا گیا، یہ پوری روایت بہت سارے مسلم اسکالرز کے مطابق گڑی ہوئی ہے یعنی کہ فرضی ہے، جس کو بعد میں رد و بدل کر کے کتابوں کے اندر انٹر کر دیا گیا اور انہی کتابوں کے ذریعے سے سینکڑوں سال سے وہ عام لوگوں میں پھیلتی چلی گئی۔ فی الحال دوستو اسی کے ساتھ آج کی اپنی ویڈیو کو بھی ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ تو دوستوں یہ تھا ہمارا ریئیکشن جو ہم نے دیکھا، جو پیغمبر تھے ان کو قتل کر دیا۔ کیوں قتل کر دیا، کیا وجہ تھی، یہ آپ نے دیکھا اور ویڈیو بڑی بہترین تھی، اچھی لگی ہوگی آپ کو، اور اچھی لگی تو اس کو شیئر کریے گا، اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریے، قیمتی رائے۔ تو پھر ملیں گے شاید نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔